बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़ुबानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 24 दिसंबर बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज बुर्ज हमल वालों के लिए दिन एक नई सोच और अमली तब्दीली का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ है क्योंकि आज आप मसरूफ जोश नहीं बल्कि समझदारी और तजर्बे से फैसला करते नजर आएंगे। आज हालात आपको यह एहसास दिलाएंगे कि हर लड़ाई ताकत से नहीं जीती जाती, बल्कि बाद औक़ात अक्ल, सब्र और सही वक्त का इंतजार ही असल कामयाबी होता है। काम काज के हवाले से आज कोई अहम जिम्मेदारी आप पर डाली जा सकती है, जो बज़ाहिर मुश्किल लगेगी, मगर अगर आप खुद पर एतमाद रखें तो यही जिम्मेदारी आपकी सलाहियतों को सबके सामने लाएगी। ऑफिस या कारोबार में किसी पुराने मामले का नतीजा आज सामने आ सकता है जो आपके हक में जाएगा। माली मामलात में आज मुहतात मगर पूरा एतमाद रहें। आमदन में बेहतरी के आसार हैं, मगर फजूल खर्ची या जल्दबाजी नुकसान का बायस बन सकती है। बेहतर है कि पैसों के मामले में मनसूबाबंदी के साथ चलें। घरेलू जिंदगी में आज आपका रवैया बहुत अहम होगा। अगर आप नरमी और बर्दाश्त से काम लेंगे तो घर का माहौल खुशगवार रहेगा। किसी बड़े फर्द की बात को सुनना आज फायदा दे सकता है। मोहब्बत के मामलात में आज सच्चाई और वाज़ेह बातचीत जरूरी है। दिल में बात रखने की बजाय एहतराम के साथ इजहार करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन रिश्ते को नई समझदारी, नई समझ और मजबूती देने वाला है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई बेहतर रहेगी, मगर गुस्सा और जहनी दबाव से बचना जरूरी है। हल्की वर्जिश और मस्बत सोच फायदा देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत सिर्फ आगे बढ़ने में नहीं बल्कि खुद पर काबू रखने में है। और जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करके दुरुस्त नियत से कदम उठाता है तो रास्ते खुद ब खुद आसान हो जाते हैं। या अल्लाह हमें सब्र, हिकमत और सही फैसलों की तौफीक अता फरमा। हमारे दिलों को सुकून दे और हमें हर खैर के रास्ते पर चला। आमीन। टॉरस बुर्ज सौर। आज बुर्ज सौर वालों के लिए दिन अमली फैसलों, अंदरूनी मजबूती और आहिस्ता मगर पायदार कामयाबी का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से मुख्तलिफ इसलिए महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बात की बजाय हकीकत और मंतक की बुनियाद पर सोचते नजर आएंगे। काम काज के हवाले से आज आपकी मेहनत रंग लाने के आसार हैं। ऑफिस या कारोबार में कोई ऐसा मौका सामने आ सकता है जिसके लिए सब्र और मुस्तकिल मिजाजी की जरूरत होगी। अगर आप जल्दबाजी से बचेंगे तो यही मौका मुस्तकबिल में बड़ी कामयाबी की बुनियाद बन सकता है। माली मामलात में आज बेहतरी के इम्कानात हैं, मगर गैर जरूरी खर्च या जिद से बचना जरूरी है। बचत और मनसूबाबंदी आज आपके लिए फायदेमंद रहेगी। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और इस्तेकाम महसूस होगा। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना ज़हनी राहत देगा। किसी पुरानी बात पर वजाहत होने से रिश्तों में मजबूती आएगी। मोहब्बत के मामलात में आज अमली मोहब्बत नुमाया रहेगी। अल्फाज से ज्यादा अमल आपके जज्बात जाहिर करेंगे। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी एतमाद और ताउन का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई बेहतर रहेगी, मगर ज्यादा मेहनत या जिद की वजह से थकन हो सकती है, इसीलिए तवाज़ुन रखें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि जो लोग सब्र, मेहनत और सच्चाई के साथ चलते हैं वो देर से ही सही मगर मजबूत मुकाम हासिल करते हैं। और अल्लाह पर भरोसा इंसान को कभी मायूस नहीं हो करता। या अल्लाह हमें साबित कदमी और हालात रिज़्क़ अता फरमा। हमारे दिलों को सुकून दे, हमारे कामों में बरकत अता फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्ज जूजा। आज बुर्ज जूजा वालों के लिए दिन ज़हनी बेदारी, वाज़ेह सोच और अहम गुफ्तगू का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ होगा क्योंकि आज आपके ख्याल बिखरे हुए नहीं बल्कि एक सिमत में चलते नजर आएंगे। काम काज के हवाले से आज बातचीत और राब्ते आपके लिए बहुत अहम किरदार अदा करेंगे। ऑफिस या कारोबार में कोई अहम मीटिंग, कॉल या पैगाम आपके हक में जा सकता है। अगर आप अपनी बात साफ और एतमाद के साथ रखेंगे तो लोग आपकी बात को संजीदगी से लेंगे। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है। किसी भी कागजी काम या लेन देन को अच्छी तरह पढ़ कर करें। छोटी सी लापरवाही नुकसान का सबब बन सकती है। घरेलू जिंदगी में आज हल्का फुल्का मगर खुशगवार माहौल रहेगा। घर के अफराद के साथ बातचीत दिल को हल्का करेगी। किसी करीबी शख्स से पुरानी गलतफहमी दूर हो सकती है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलकर बात करने का दिन है।
دل میں بات رکھنے کی بجائے نرمی سے اظہار کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی سمجھ بوجھ اور خوشگوار گفتگو کا پیغام لاتا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی تھکن یا سر درد محسوس ہو سکتا ہے، اسی لیے اسکرین ٹائم کم کریں اور خود کو آرام دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ درست الفاظ اور مثبت سوچ انسان کے لیے نئے راستے کھول دیتی ہے، اور جب نیت صاف ہو تو بات دل تک پہنچ جاتی ہے۔ یا اللہ ہمارے الفاظ میں تاثیر عطا فرما، ہمارے دلوں کو سکون دے اور ہمیں ہر گفتگو میں خیر کی توفیق دے، آمین۔ کینسر، برج سرطان۔ آج برج سرطان والوں کے لیے دن جذباتی مضبوطی اور دل کے فیصلوں کو سمجھداری سے سنبھالنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف ہوگا کیونکہ آج آپ اپنے احساسات کے ساتھ حقیقت کو بھی مد نظر رکھیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ پر ذمہ داری کا بوجھ کچھ زیادہ محسوس ہو سکتا ہے، مگر اگر آپ صبر اور ترتیب کے ساتھ کام کریں گے تو نتائج آپ کے حق میں آئیں گے۔ آفس یا کاروبار میں کسی سینئر یا تجربہ کار شخص کی رہنمائی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ مالی معاملات میں آج غیر ضروری جذباتی خرچ سے بچیں، کسی کی مدد کرنے سے پہلے اپنی حد ضرور دیکھیں۔ بچت پر توجہ دینا آج بہتر رہے گا۔ گھریلو زندگی میں آج محبت اور خیال رکھنے کا جذبہ نمایاں رہے گا۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا دل کو سکون دے گا۔ کسی پرانی بات یا غلط فہمی کا حل بھی ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے، مگر توقعات کم رکھنا بہتر ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن ایک دوسرے کے احساسات کو سمجھنے اور سہارا دینے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو آرام دیں، نیند پوری کریں اور مثبت سوچ اپنائیں۔ مجموعی طور پر دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ نرمی کمزوری نہیں بلکہ ایک طاقت ہے، اور اللہ پر بھروسہ دل کو ہر حال میں سکون دیتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو اطمینان عطا فرما، ہمیں صبر اور سمجھداری عطا کر ہمارے گھروں میں محبت قائم رکھ، آمین۔ لیو، برج اسد۔ آج برج اسد والوں کے لیے دن خود اعتمادی کے ساتھ ساتھ ذمہ داری کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف ہوگا کیونکہ آج آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ صرف آگے بڑھنا ہی نہیں بلکہ دوسروں کے ساتھ لے کر چلنا بھی کامیابی کا حصہ ہے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی قیادت کی صلاحیت سامنے آ سکتی ہے۔ آفس یا کاروبار میں کوئی ایسا موقع مل سکتا ہے جہاں آپ کے فیصلے دوسروں پر اثر ڈالیں گے۔ اگر آپ نرمی اور انصاف کے ساتھ کام لیں گے تو عزت اور کامیابی دونوں حاصل ہوں گی۔ مالی معاملات میں آج آمدن میں بہتری کے امکانات ہیں، مگر فضول خرچی یا دکھاوے سے بچنا ضروری ہے۔ منصوبہ بندی کے ساتھ خرچ کریں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کی موجودگی گھر والوں کے لیے حوصلہ بنے گی۔ کسی قریبی رشتے میں آپ کا مثبت رویہ ماحول کو بہتر بنا سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور سچائی اہم ہے۔ اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر بات کرے تو رشتہ مضبوط ہوں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد اور محبت بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی توانائی اچھی رہے گی، مگر ذہنی دباؤ سے بچنا ضروری ہے۔ آرام اور مثبت سوچ فائدہ دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل لیڈر وہی ہوتا ہے جو طاقت کے ساتھ دل بھی جیت لے، اور اللہ پر بھروسہ انسان کو ہر میدان میں سرخرو کرتا ہے۔ یا اللہ ہمیں عاجزی کے ساتھ قیادت کی توفیق دے، ہمارے دلوں کو صاف رکھ، ہمارے ہر کام میں برکت عطا فرما، آمین۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج برج سنبلا والوں کے لیے دن عملی سوچ، اندرونی نظم و ضبط اور مثبت تبدیلی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف ہوگا کیونکہ آج آپ چیزوں کو حد سے زیادہ رکھنے کی بجائے انہیں قبول کرنا سیکھیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور باریک بینی فائدہ دے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی ایسا کام مکمل ہو سکتا ہے جو کافی عرصے سے رکا ہوا تھا۔ اگرچہ دباؤ رہے گا مگر نتائج تسلی بخش ہوں گے۔ مالی معاملات میں آج محتاط مگر توازن رویہ اختیار کریں۔ غیر ضروری اخراجات سے بچیں اور آئندہ کے لیے منصوبہ بندی کریں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا رویہ ماحول پر گہرا اثر ڈالے گا۔ تنقید کی بجائے تعاون اور نرمی اپنائیں تو رشتے مضبوط ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں آج عملی محبت نمایاں رہے گی۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھنا دل جیت لے گا۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی سمجھ بوجھ اور سکون کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج معدے یا اعصابی تھکن کا احساس ہو سکتا ہے، اس لیے سادہ غذا اور آرام پر توجہ دیں۔
مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ کامل ہونے کی کوشش کی بجائے متوازن اور شکر گزار ہونا اصل سکون ہے، اور اللہ پر بھروسہ انسان کو اندر سے مضبوط بناتا ہے۔ یا اللہ ہمیں دل کا سکون عطا فرما، ہماری محنت میں برکت دے اور ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل فرما، آمین۔ لبرا، برج میزان۔ آج برج میزان والوں کے لیے دن توازن کے ساتھ ساتھ خود اعتمادی پیدا کرنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف ہوگا کیونکہ آج آپ دوسروں کی خوشی کے ساتھ اپنی اہمیت کو بھی سمجھیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کسی اہم فیصلے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ آفس یا کاروبار میں اگر آپ واضح اور مضبوط موقف اختیار کریں گے تو حالات آپ کے حق میں ہوں گے۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، کسی پرانی ضرورت سے زیادہ انحصار نہ کریں اور اخراجات کو کنٹرول میں رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج نرمی اور سمجھداری ماحول کو خوشگوار بنائے گی۔ کسی قریبی رشتے میں وضاحت اور سچائی سکون کا باعث بنے گی۔ محبت کے معاملات میں آج توازن کے ساتھ خودداری بھی ضروری ہے۔ اپنی حد مقرر کرنا رشتے کو کمزور نہیں بلکہ مضبوط بناتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن احترام اور اعتماد بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو وقت دے اور مثبت سرگرمیوں میں مشغول رہیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی میں توازن تب بھی قائم رہتا ہے جب انسان خود کو بھی اتنی ہی اہمیت دے جتنی دوسروں کو دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں درست فیصلوں کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں میں سکون اور توازن قائم رکھ اور ہمیں ہر خیر کی راہ دکھا، آمین۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج برج عقرب والوں کے لیے دن گہری سوچ، خود پر قابو اور خاموش فیصلوں کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف ہوگا کیونکہ آج آپ جذبات کے بجائے عقل اور تجربے سے کام لیتے نظر آئیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کسی خفیہ یا پس پردہ معاملے کا انکشاف ہو سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں کسی شخص کی نیت یا صورتحال آپ پر واضح ہو سکتی ہے، اس لیے جلد بازی یا غصے سے بچیں۔ خاموش حکمت ہی آپ کی طاقت بنے گی۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، خاص طور پر شراکت داری یا ادھار کے معاملات میں ہر بات تحریری اور واضح رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج سنجیدہ مگر پرسکون ماحول رہے گا۔ کسی قریبی رشتے میں دل کی بات کہنا تعلق کو مضبوط کرے گا۔ محبت کے معاملات میں آج اعتماد اور وفاداری سب سے اہم ہے۔ شک یا بدگمانی سے بچے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن ایک دوسرے کو سمجھنے اور سہارا دینے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا نیند کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو آرام دے اور دعا کا وقت دے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت غصے میں نہیں بلکہ خود پر قابو رکھنے میں ہے، اور جو انسان صبر اختیار کرتا ہے اللہ اس کے راستے کھول دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں بصیرت اور صبر عطا فرما، ہمارے دلوں کو پاک رکھ، ہمیں ہر آزمائش میں کامیاب فرما، آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج برج قوس والوں کے لیے دن سوچ کی وضاحت، سمت کی تعین اور اندرونی پختگی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ محض جوش یا آزادی کے جذبے میں نہیں بلکہ حقیقت اور ذمہ داری کے ساتھ فیصلے کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کے سامنے کوئی نیا راستہ یا خیال آ سکتا ہے جو بظاہر مشکل لگے مگر مستقبل کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آفس یا کاروبار میں کسی سینئر یا تجربہ کار شخص کی بات سننا آج آپ کو غلطی سے بچا سکتا ہے۔ اگر کوئی منصوبہ تاخیر کا شکار ہو تو مایوس نہ ہو کیونکہ یہی تاخیر بہتری کی علامت ہے۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہنے کی ضرورت ہے، غیر ضروری اخراجات یا اچانک فیصلے نقصان دے سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ بجٹ پر قائم رہیں اور آئندہ کے لیے منصوبہ بندی کریں۔ گھریلو زندگی میں آج سکون اور سادگی غالب رہے گی۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا دل کو ہلکا کرے گا اور کسی پرانی غلط فہمی کا ازالہ بھی ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج سچائی اور آزادی کے درمیان توازن ضروری ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار ضرور کریں مگر کسی بھی دباؤ ڈالنے سے گریز کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی اعتماد اور سمجھ بوجھ کا پیغام لاتا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی توانائی معمول سے کم اور ذہنی تھکن زیادہ محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے آرام، ہلکی ورزش اور مثبت سوچ کو ترجیح دے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل آزادی وہی ہے جو ذمہ داری کے ساتھ ہو، اور جب انسان اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے تو راستے خود بخود روشن ہو جاتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں صحیح سمت عطا فرما، ہمارے دلوں میں یقین اور صبر پیدا فرما، اور ہمارے ہر قدم میں خیر شامل فرما،
आमीन। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज बुर्ज जद्दी वालों के लिए दिन जिम्मेदारियों के साथ साथ अंदरूनी इत्मीनान हासिल करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ होगा क्योंकि आज आप मसरूफ नताइज के बारे में नहीं बल्कि अपने तरीकाकार के बारे में भी सोचेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी मेहनत और नज़्म ज़ब्त नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई ऐसा मौका सामने आ सकता है जहां आपकी मुस्तकिल मिजाजी सबके सामने आएगी। अगर किसी काम में ताखीर हो तो मायूस ना हो क्योंकि ये ताखीर आपके हक में बेहतर हो सकती है। माली मामलात में आज इस्तेहकाम नजर आता है मगर गैर जरूरी सख्ती या कंजूसी से बचे। तवाज़ुन बरकरार रखना जरूरी है। घरेलू जिंदगी में आज संजीदा मगर मुतमईन माहौल रहेगा। घर के किसी फर्द के साथ गहरी और मायने खेज बातचीत दिल को सुकून देगी। मोहब्बत के मामलात में आज एतमाद और जिम्मेदारी अहम है। अपने जज्बात का इजहार कम मगर खुलूस के साथ करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी ताउन और मजबूती का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी थकन या कमर और जोड़ों में दर्द महसूस हो सकता है, इसलिए आराम और हल्की वर्जिश पर तवज्जो दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल कामयाबी वो है जिसमें दिल मुतमईन हो, और जब इंसान सब्र और अल्लाह पर भरोसा रखता है तो मेहनत जरूर रंग लाती है। या अल्लाह हमारी मेहनत में बरकत अता फरमा, हमारे दिलों को सुकून दे और हमें साबित कदम रख। आमीन। एक्वेरियस, बुर्ज दिल्लू। आज बुर्ज दिल्लू वालों के लिए दिन तख्लीकी सोच, मस्बत तवानाई और मनसूबाबंदी का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ होगा क्योंकि आज आपके ख्यालात वाज़ेह और मरबूत रहेंगे और आप जल्दबाजी के बजाय सोच समझ कर फैसले करेंगे। कामकाज के हवाले से कोई नया मनसूबा, नया आइडिया सामने आ सकता है जो इब्तदाई तौर पर मुश्किल लगे मगर आगे चलकर फायदेमंद साबित होगा। ऑफिस या कारोबार में किसी साथी या सीनियर की राय लेना आपके लिए फायदेमंद होगा। माली मामलात में आज इत्तेदाल जरूरी है। गैर जरूरी अखराजात या जल्दबाजी में सरमायाकारी नुकसान का सबब बन सकती है। बेहतर है कि बजट और बचत पर तवज्जो दी जाए। घरेलू जिंदगी में आज खामोश और ताउन ज्यादा सुकून देगी। घर के किसी फर्द के साथ नरमी और समझदारी से बात करने से रिश्ते मजबूत होंगे। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस और ईमानदारी अहम है। अगर जज्बात को नरमी और मोहब्बत से जाहिर करेंगे तो ताल्लुकात में गहराई आएगी। शादीशुदा अफराद के लिए दिन एतमाद बढ़ाने और समझ बूझ का है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसलिए आराम, मसरत, सरगर्मी और दुआ को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि तख्लीकी सोच, सब्र और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बनाता है और कामयाबी देर पर और बरकत वाली होती है। या अल्लाह हमारे दिलों को मस्बत सोच और हिकमत अता फरमा, हमारे फैसलों में रहनुमाई दे और हमारे रिश्तों को मजबूत बना। आमीन। पाइसिस, बुर्ज होत। आज बुर्ज होत वालों के लिए दिन जज्बात, खुलूस और अंदरूनी सुकून का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप अपने जज्बात को ज्यादा समझदारी और तहम्मुल के साथ संभालेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी मेहनत और लगन सबकी नजर में आएगी। ऑफिस या कारोबार में कोई पुराना मसला हल होने के इम्कानात हैं या किसी पिछले मंसूबे में मस्बत पेशरफ्त हो सकती है। अगर आप सब्र और हिकमत के साथ काम करें तो नताइज देर पर और फायदेमंद होंगे। माली मामलात में आज गैर जरूरी खर्च या जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। बेहतर है कि बजट और मनसूबाबंदी पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और मोहब्बत का माहौल गालिब रहेगा। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना दिल को खुशी देगा और किसी पुरानी गलतफहमी या इख्तिलाफ का खात्मा मुमकिन है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस, सब्र और समझदारी बहुत अहम है। अगर आप अपने जज्बात को नरमी और ईमानदारी से जाहिर करें तो रिश्तों में मजबूती आएगी। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी ताउन और एतमाद बढ़ाने वाला है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसलिए आराम, नींद और मस्बत सरगर्मी को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र, खुलूस और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है और दिल की नरमी और सच्चाई आपकी जिंदगी में खुशी और सुकून लाती है। या अल्लाह हमारे दिलों को सुकून और मोहब्बत अता फरमा, हमें सब्र और समझदारी अता करो और हमारे हर काम में बरकत दे। आमीन। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें।